कहानियां तो बहुत सुनी होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि हकीकत में भी कोई ऐसी मखलूक पाई जाती है कि वो इतनी खतरनाक हो कि रूए जमीन पर रहने वाली हर चीज को खा जाए। अगर आप नहीं जानते तो हम आपको बताएंगे एक ऐसी मखलूक के बारे में जो हकीकत। रिएक्शन वीडियो के नाज़रीन, मैं हूं सफीउल्लाह, देखने वाले और सुनने वाले अस्सलामु अलैकुम। आज की जो हमारी वीडियो है याजूज माजूज कयामत की सबसे खौफनाक मखलूक। इस वीडियो पे हम रिएक्शन दे रहे हैं। तो दोस्तों तो चलो चलते हैं वीडियो की तरफ, आप लोग हमारे साथ रहिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। एक ऐसी खौफनाक मखलूक जब वो इस रूए जमीन पर निकलेगी तो सब कुछ खा जाएगी। कोई इंसान, अलगर्ज, चरिंद परिंद, हैवानात, कोई भी चीज इस रूए जमीन पर बाकी ना रहेगी। इस मखलूक के निकलने के बाद रूए जमीन पर हर तरफ चटियल मैदान और वीरानी ही वीरानी हो जाएगी। ये मखलूक इतनी खौफनाक होगी कि दुनिया की हर चीज खाने के बावजूद भी उनकी भूख न मिटेगी। जमीन के हर जानदार और बेजान चीजों को खाने के बाद ये कौम आसमान वालों को भी खाने का इरादा करेगी। प्यारे दोस्तों, इस तरह की खौफनाक मखलूक के बारे में आपने किस्से कहानियां तो बहुत सुने होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि हकीकत में भी कोई ऐसी मखलूक पाई जाती है कि वो इतनी खतरनाक हो कि रूए जमीन पर रहने वाली हर चीज को खा जाए। अगर आप नहीं जानते तो हम आपको बताएंगे एक ऐसी मखलूक के बारे में जो हकीकत में पाई जाती है और उसका वजूद भी मौजूद है। इससे भी ज्यादा खतरनाक बात यह है कि ये मखलूक हमारी इसी दुनिया के अंदर मौजूद है और कैद है। प्यारे दोस्तों, जिस मखलूक के बारे में आज हम जिक्र करने वाले हैं, ये क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक निशानी है। ये मखलूक कौन सी है और ये मखलूक कहाँ पर कैद है, और जब ये मखलूक कैद से आजाद होगी तो दुनिया के अंदर किस तरह तबाही मचाएगी, उस मखलूक की शक्ल सूरत कैसी होगी और ये लोग तादाद में कितने होंगे, और अल्लाह तबारक व तआला ने इस खौफनाक मखलूक को कैद क्यों कर रखा है। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, ये दुनिया जिस तरह तेजी से बढ़ रही है और वक्त गुजरता चला जा रहा है, दर हकीकत ये दुनिया अपने इख्तिताम की तरफ जा रही है और वो वक्त बहुत करीब है जब दुनिया के अंदर तरह तरह के फितने रूनुमा होंगे और बिल आखिर इस खूबसूरत दुनिया को तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा और सब कुछ खत्म हो जाएगा। दुनिया की इस खौफनाक तबाही के अंदर एक बहुत बड़ा किरदार इस कौम का भी होगा जिसका आज हम जिक्र करने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, याजूज माजूज एक ऐसा गिरोह है जिसके मुताल्लिक हर कोई ये जानना चाहता है कि ये गिरोह कहाँ पर कैद है और ये गिरोह कब आजाद होगा, और इस खूनी गिरोह की तादाद कितनी है और इस गिरोह के लोग कितने वहशतनाक हैं, और जब ये दुनिया के अंदर जाहिर होंगे तो किस तरह रूए जमीन पर तबाही और बर्बादी फैलाएंगे। आपको बताते चलें कि याजूज माजूज क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक बहुत बड़ी निशानी है जो कुर्बे क़यामत में जाहिर होगी और ये मखलूक दुनिया को खत्म कर देगी। प्यारे दोस्तों, ये कौम दुनिया के लिए कितनी खतरनाक साबित होगी, इसका अंदाजा हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस फरमान से लगाइए। हजरत उम्मे हबीबा रदी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा हजरत ज़ैनब बिन्त जहश रदी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि एक दिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम घबराए हुए घर में तशरीफ लाए। इस दौरान हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का रंग मुबारक सुर्ख हो रहा था और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, ला इलाहा इल्लल्लाह, हलाक हो गए अरब वाले उस शर की वजह से जो बहुत करीब आ चुका है। इसके बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने अंगूठे और शहादत की उंगली से हल्का बनाकर इरशाद फरमाया, आज याजूज माजूज कौम की दीवार इतनी खुल चुकी है। प्यारे दोस्तों, याजूज माजूज कौम की हकीकत क्या है, ये कौन लोग होंगे और किसकी नस्ल में से होंगे, इसके बारे में रिवायात में आता है कि याजूज और माजूज दो मर्द हैं जो हजरत याफिस बिन नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं। इन्हें याजूज माजूज इस वजह से कहा जाता है कि ये तादाद में बहुत ज्यादा होंगे और जिसामत के अंदर बहुत सख्त होंगे। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि अगर क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों के 10 हिस्से किए जाएं, तो उनमें से 9 हिस्से याजूज माजूज कौम के होंगे और 1 हिस्सा बाकी तमाम मखलूकात का होगा। इस रिवायत से बाखूबी अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये लोग तादाद में कितने ज्यादा होंगे।
پیارے دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یاجوج ماجوج قوم کیسی ہوگی، ان کی شکل و صورت اور حیت کیسی ہوگی۔ اس کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ یاجوج ماجوج قوم کا ایک گروہ بہت زیادہ لمبا ہوگا اور یہ گروہ حشرات الارض یعنی سانپ بچھو اور زمین کے کیڑے مکوڑے کھاتا ہوگا۔ یاجوج ماجوج قوم کی نسل ایک سال میں جتنا بڑھتی ہے اتنا کوئی بھی مخلوق نہیں بڑھتی۔ یہ قوم ایک دوسرے کو کبوتروں کی طرح بلاتی ہے اور کتوں کی طرح بولتی ہے۔ اس خوفناک مخلوق کے اندر بعض لوگوں کے سینگ، دمب اور لمبے لمبے دانت ہوں گے جو کچا گوشت کھاتے ہوں گے۔ پیارا دوستو یاجوج ماجوج مخلوق کے 40 گروہ ہیں جن کی خلقت اور شکل و صورت ایک دوسرے سے نہیں ملتی۔ ان 40 گروہوں میں سے ہر گروہ کا بادشاہ اور زبان علیحدہ علیحدہ ہے۔ ان لوگوں کا زیادہ تر کھانا پینا شکار سے ہوتا ہے اور یہ قوم اتنی خطرناک قوم ہے کہ بھوک لگنے پر ایک دوسرے کو بھی کھا جاتی ہے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ بیان فرماتے ہیں کہ یاجوج ایک گروہ ہے اور ماجوج 4 گروہ ہیں اور ان کے ہر گروہ کے اندر 4 لاکھ افراد ہیں، اور اس قوم کا ہر شخص اس وقت تک نہیں مرتا جب تک 1000 بچے پیدا نہ کر لے۔ یاجوج ماجوج قوم میں سے ایک گروہ ایسا ہے جو 4 گز لمبا اور 4 گز چوڑا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ یاجوج ماجوج قوم کا ایک گروہ ایسا بھی ہے جن کا قد صرف ایک بالشت کے برابر ہے اور ان کے چرندوں جیسے پنجے ہیں اور درندوں جیسے دانت ہیں۔ ان کے بال لمبے لمبے ہیں جو ان کو گرمی اور سردی سے بچاتے ہیں، اور اس گروہ کے کان اتنے لمبے ہیں کہ ایک کان میں سردی اور دوسرے کان میں گرمی بسر کرتے ہیں۔ اور یاجوج ماجوج قوم کا ایک گروہ ایسا بھی ہے جو سوتے وقت اپنے ایک کان کو نیچے بچھا لیتا ہے اور دوسرے کان کو اوڑھ لیتا ہے، اور یہ قوم اتنی خطرناک ہے کہ اگر اس قوم کا کوئی فرد مر جائے تو یہ قوم خود ہی اس کو کھا جاتی ہے۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ شب اسرا کی رات اللہ تبارک و تعالی نے مجھے یاجوج ماجوج قوم کے پاس بھیجا۔ میں نے اس قوم کو اسلام کی تبلیغ کی، لیکن اس قوم نے اسلام کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، اور یہ قوم دوزخی لوگوں اور شیطانوں کے ہمراہ جہنم میں جائے گی۔ پیارا دوستو اس خوفناک مخلوق کو آج سے ہزاروں سال پہلے حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے ایک دیوار کے پیچھے قید کر دیا تھا۔ یہ قوم آج تک اسی دیوار کے پیچھے قید ہے اور ایک مقررہ وقت میں اللہ تبارک و تعالی ان کو آزاد کرے گا۔ چنانچہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یاجوج ماجوج قوم کی دیوار کے متعلق ارشاد فرمایا کہ یاجوج اور ماجوج کی قوم روزانہ اس دیوار کو کھودتے ہیں، یہاں تک کہ جب وہ دیوار کھلنے کی قریب آ جاتی ہے تو اس قوم کا سردار اپنی قوم سے کہتا ہے کہ آؤ اب واپس چلیں، کل اس دیوار کو توڑیں گے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس دیوار کو پھر اسی طرح بنا دیتا ہے جس طرح وہ دیوار پہلے تھی، یہاں تک کہ جب اس قوم کی مدت پوری ہو جائے گی اور اللہ تبارک و تعالی اس قوم کو لوگوں پر بھیجنے کا ارادہ فرمائے گا اور قیامت کی اس نشانی کے ظہور کا وقت قریب آ جائے گا، تو اس وقت یاجوج ماجوج قوم کا سردار اپنی قوم سے کہے گا کہ واپس لوٹو، انشاءاللہ کل اس دیوار کو توڑیں گے، یعنی وہ اپنی بات کو انشاءاللہ کے ساتھ استثناء کرے گا۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل جب یہ لوگ اس دیوار کے پاس دوبارہ واپس آئیں گے تو اس دیوار کو اسی طرح پائیں گے جس طرح اس دیوار کو چھوڑ کر گئے تھے، بس وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس دیوار کو توڑ دیں گے اور لوگوں پر نکل آئیں گے، اور یہ لوگ روئے زمین کا سارا پانی پی جائیں گے اور لوگ ان سے ڈرتے ہوئے بھاگیں گے۔ یہ قوم آسمان والوں کو قتل کرنے کے ارادے سے آسمان کی طرف تیر پھینکے گی تو وہ تیر خون آلود ہو کر واپس لوٹیں گے۔ اس وقت یہ لوگ کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں پر قہر نازل کر دیا اور آسمان والوں پر غالب آ گئے۔ یاجوج ماجوج قوم کا خروج اس وقت ہوگا جب قرب قیامت مسلمان کوہ طور پر جا چکے ہوں گے۔ یہ لوگ تعداد میں اتنے زیادہ ہوں گے جب ان کی پہلی جماعت بحر تبریہ سے گزرے گی تو اس بحر تبریہ کا سارا پانی پی جائے گی، اور جب اس کی دوسری جماعت اسی مقام پر آئے گی تو اس مقام پر رک کر یہ کہے گی کہ یہاں پر کبھی پانی ہوا کرتا تھا۔ پھر یہ قوم دنیا کے اندر فساد پھیلائے گی اور قتل و غارت شروع کر دے گی۔ جب یہ لوگ روئے زمین پر رہنے والی ہر جاندار چرند پرند الغرض ہر چیز کو قتل کر دیں گے اور روئے زمین پر فساد برپا کر چکے ہوں گے تو اس وقت یہ لوگ کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں کو قتل کر دیا، آؤ اب آسمان والوں کو قتل کریں۔ یہ قوم یہ کہتے ہوئے آسمان کی طرف اپنے تیروں کو پھینکیں گے
तो अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत से वो तीर खून आलूद होकर वापस इनकी तरफ लौटेंगे। ये कौम उन खून आलूदा तीरों को देखकर बहुत खुश होगी और ये समझेगी कि हमने आसमान वालों को भी कत्ल कर दिया। इसी दौरान ये लोग अपनी अपनी हरकतों में मशगूल होंगे और वहाँ अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमानों के हमरा पहाड़ी पर ज़हूर पजीर होंगे। उस वक्त हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमानों के हमरा अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला इस मखलूक की गर्दनों में एक खास किस्म के कीड़े पैदा कर देगा। उस वक्त याजूज माजूज के तमाम गिरोह एकदम से सब के सब मर जाएंगे। इस कौम के मरने के बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमानों के हमरा पहाड़ से नीचे तशरीफ लाएंगे तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उस वक्त ये मंजर देखेंगे कि तमाम की तमाम रूए जमीन इनकी लाशों और बदबुओं से भरी पड़ी है और रूए जमीन पर एक बालिश्त भी जगह खाली नहीं है। उस वक्त हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने साथियों के हमरा अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में एक बार फिर दुआ करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला एक खास किस्म के परिंदे भेजेगा। वो परिंदे याजूज माजूज कौम की लाशों को उठाकर जहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला चाहेगा वहाँ पर फेंक आएंगे। याजूज माजूज कौम के जंगी हथियारों को मुसलमान 7 साल तक इस्तेमाल करते रहे। फिर इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला आसमान से बारिश बरसाएगा और वो बारिश जमीन को हमवार कर देगी। इस तरह अल्लाह तबारक व तआला याजूज माजूज कौम का खात्मा फरमाएगा और याजूज माजूज क़यामत की सबसे खौफनाक निशानी होगी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला कुर्बे क़यामत में ज़ाहिर होने वाले उन तमाम फितनों से हमें बचाए और ईमान की हालत में हमें दुनिया से रुखसत होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के अंदर जीना मरना नसीब फरमाए और उनकी मोहब्बत के अंदर क़यामत के दिन हमें उठाए। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो याजूज और माजूज की कौमें। याजूज और माजूज ये 2 कबीले थे। ये वीडियो लाजमी आखिर तक देखिए, आप लोगों को काफ़ी मालूमात मिलेगी। अगर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। हमको इजाज़त दीजिए एक नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।